आज जुमातुल मुबारक के दिन अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ख़ास सूरत इखलास का अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक आज जुमातुल मुबारक के दिन सूरत इखलास को इस तरह पढ़ता है जिस तरह अल्लाह वालों ने बताया, उस बंदे के लिए 300 रिज़्क के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। और ये ऐसा अमल है कि जो आज जुम्मतुल मुबारक के दिन करके आप रब की बारगाह से वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो सारी ज़िंदगी नहीं मिल सका, क्योंकि जुम्मतुल मुबारक का दिन कोई आम दिन नहीं है। इस जुम्मतुल मुबारक के दिन को ईद का दिन कहा गया है। और आज जो शख्स अपनी ईद करवाना चाहता है, जो अल्लाह की बारगाह से रिज़्क हासिल करना चाहता है, दौलत हासिल करना चाहता है, अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक सूरत इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इसको आपने इस तरह पढ़ना है कि सबसे पहले आपने बावजू हो जाना है। इस अमल को आज पूरे दिन में किसी वक्त भी कर सकते हैं, जुमे के बाद भी कर सकते हैं, जुमे से पहले भी कर सकते हैं। अलगरज आपके पास 24 घंटे मौजूद हैं, आप किसी वक्त भी इस अमल को अल्लाह वालों के तरीके के मुताबिक करके माला माल हो सकते हैं। और जो शख्स आज ये अमल करता है, अल्लाह वाले फरमाते हैं मार्फत के दरवाज़े उस बंदे के लिए खोल दिए जाते हैं, रिज़्क के दरवाज़े उस बंदे के लिए खोल दिए जाते हैं। और ये पढ़ने वाला बंदा हर लिहाज से माला माल हो जाता है। उसको औलाद की ज़रूरत हो, अल्लाह औलाद अता फरमा देता है। माल की ज़रूरत हो, अल्लाह उसको माल अता फरमा देता है। अलगरज दुनिया की जिस चीज़ की वो तमन्ना करता है अल्लाह ताला उस बंदे को अता फरमाता है। अलगरज इसमें पाक की बदौलत अल्लाह वाले फरमाते हैं उसकी हर दुआ की कबूलियत होती है। और जिन लोगों ने इसमें पाक को समझ लिया और इसमें पाक का राज जिनके हाथ में आ जाता है, वो अल्लाह के ख़ास बंदे भी बन जाते हैं और दीन और दुनिया में अल्लाह उनको इनाम याफ्ता भी बना देता है और अल्लाह ताला उनको न मिटने वाली इज्जतों से नवाज देता है। इसलिए दोस्तों, आज जो शख्स हमारे इस रवानी इलाज ऑफिशियल यूट्यूब से बताए हुए इस बताए हुए अमल को करेगा, इंशाल्लाह सारी ज़िंदगी दुआएं देगा। और इस पर हम आज काफ़ी देर के बाद आज वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तकरीबन 3 महीने से ज़्यादा अरसा गुजर चुका और पहला ही अमल 3 महीनों के बाद हम आपको ऐसा दे रहे हैं जिसके ज़रिए कई लोगों के हालात बदल जाते हैं, कई लोगों की ज़िंदगियाँ बदल जाती हैं। इस अमल को आज आपने इस तरह करना है कि एक साफ़ कागज़ लेकर उसके ऊपर सूरत इखलास को लिख भी लेना है। लिखना कैसे है, अव्वल आखिर आपने जब लिखने बैठना है तो सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है। हुज़ूर सरवरे कौनान आका अली सलातु सलाम की ज़ात पर आपने एक बार दुरूद पाक पढ़ना है। फिर ऊपर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है। उसके बाद सूरत इखलास को कुल हुवल्लाहु अहद, इसकी 4 आयात हैं, इन 4 आयात को यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इस तरह आपने इसको लिखने के बाद आखिर में फिर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। यहाँ तक पहला हिस्सा आपका मुकम्मल हुआ। गोया कि आज आपने ये 3 काम करने हैं, एक तो सूरत इखलास को लिखना है, दूसरा आपने सूरत इखलास को अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ना है, तीसरे नंबर पर आपने अल्लाह की बारगाह में खुशू व खुजू के साथ दुआ करनी है। ये सिर्फ 3 काम। आज जो बंदा जुमा के दिन, जिस दिन को तमाम दिनों का सरदार दिन कहा गया है, जिस दिन को तमाम दिनों का बेहतरीन दिन कहा गया है, आज के दिन को ईद का दिन कहा गया है, जो शख्स ईद बड़ी ईद से पहले अपनी ईद करवाना चाहता है यानी कुर्बानी की ईद जो छोटी ईद आ रही है, इस ईद से पहले अपनी ईद करवाना चाहता है, उस बंदे को चाहिए आज ही अमल कर ले। इंशाल्लाह एक जुम्मा से दूसरा जुम्मा नहीं गुजरता वो बंदा माला माल हो जाता है। और ये राज आपको ऐसा बता रहा हूँ कि आज के बाद जब ये अमल कर लेंगे तो कभी भी आपकी जेब इंशाल्लाह पैसों से खाली नहीं होगी। और इस अमल के ज़रिए आपने करना क्या है, अब सबसे पहले सूरत इखलास लिख ली, अब इसके बाद आपने सूरत इखलास को बड़े अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, बावजू किबला की जानब मुँह करके आपने इस सूरत को पढ़ना है।
دعا کے اندر بھی ایک ایسا لفظ بتاؤں گا کہ اگر آپ اس کو جب بھی آپ کو پتہ ہو کہ میں اب میری دعا کی قبولیت ہو جائے، بلکہ ہر دعا میں آپ اس اسم پاک کو پڑھیں گے تو آپ کی ہر دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی۔ اور آج جمعۃ المبارک کے دن ہماری ایک خصوصی دعا ہوتی ہے، جو شخص اس دعا کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتا ہے صرف 10 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر اس کا ثواب میرے ملک کر دے، انشاءاللہ اس بندے کو دعاؤں میں شامل کیا جائے گا۔ اللہ پاک دعاؤں کے ذریعے بھی تقدیر بدل دیتا ہے، دعاؤں کے ذریعے بھی اللہ مقدر کو سنوار دیتا ہے، اس لیے دعا میں بھی ضرور شامل ہوں اور اس عمل کو بھی آج آپ ضرور کر کے دیکھیں، انشاءاللہ زندگی اس کی ساری خوشیاں نصیب ہوں گی جس جس خوشی کا آپ انتظار کرتے ہیں۔ اب آپ نے جب اس سورت کو پڑھنا ہے تو ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے، کوئی زیادہ تعداد نہیں، لیکن اس عمل کو آج کرنے کے بعد جو تعداد بتاؤں گا اس کے ساتھ پڑھنے کے بعد آپ نے روزانہ کی بنیاد پر، یعنی کہ ہر روز آپ نے اس سورت کو صرف 10 بار پڑھنا کرنا ہے، 10 بار پڑھ لیا کریں صبح، 10 بار شام پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ اس کے فیوز و برکات آپ کو ایک دن کے اندر پتہ چل جائیں گے۔ یہ عمل صرف ایک دن کر کے دیکھ لیں، اس کے بعد آپ کا خود دل کرے گا، آپ کے لیے راستے ایسے کھلیں گے، آپ کے لیے آسانیاں ایسے پیدا ہوں گی کہ آپ کا خود کا دل کرے گا کہ میں ساری زندگی اس کو اپنا لوں۔ اگر آپ اس کو اپنا لیتے ہیں تو آپ کی آنے والی 7 نسلوں تک بھی اللہ آپ کو محتاج نہیں کرے گا، بے روزگار نہیں ہوں گے، غربت نہیں آئے گی، تنگ دستی نہیں آئے گی، پریشانیاں آپ کا مقدر نہیں ہوں گی، بلکہ آسانیاں ہی آسانیاں، ہر میدان میں کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ تو اس ترتیب کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو ضرور آج کے دن ہی اس کے فیوز و برکات آپ کو نصیب ہوں گے۔ تو آپ نے ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پہلے صورت کو لکھ لیا، لکھ کر سامنے رکھ کر اب آپ نے اس کے اوپر آپ نے اس کو 200 بار پڑھنا ہے، اس سورت کو 200 بار صرف پڑھنا ہے، کوئی زیادہ نہیں ہے۔ اور اس کو پڑھنے کے بعد اب آپ نے دعا کرنی ہے، اور اس دعا کے اندر وہی الفاظ استعمال کرنے ہیں۔ ایک شخص، ایک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص کو دیکھا، حضور اس کے پاس سے گزرے، اور حضور کے ساتھ ایک صحابی تھے، آقا نے فرمایا کہ دیکھیں اب یہ شخص اس نے اپنی دعا کے اندر ایسے کلمات پڑھ لیے ہیں کہ اب یہ اللہ کی بارگاہ سے جو بھی مانگے گا اللہ اس کو عطا فرما دے گا۔ صحابہ اکرام نے تعجب کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ اب جو بھی مانگے؟ حضور نے فرمایا ہاں، اس نے ایسے الفاظ کے ساتھ اپنے رب کو یاد کیا ہے کہ اب یہ جو بھی مانگے گا اللہ اس کو عطا فرما دے گا۔ تو آج کے دن آپ نے جب دعا مانگنی، عمل کو مکمل کرنے کے بعد کوشش کریں، جب عمل مکمل کر لیں یا عمل کرنے سے پہلے 5 روپے 10 روپے ضرور اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیں، اور اس کے بعد آپ نے جب دعا مانگنی ہے تو آپ نے اپنی دعا کے اندر اول آخر درود پاک تو لازمی ہے نا، جب سورت اخلاص پڑھنی ہے اس کے اول آخر بھی آپ نے 7 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ تو دعا کے اول آخر صرف ایک بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور جب دعا مانگنی ہے تو ہر بار آپ نے یوں کہنا ہے، یا ارحم الراحمین میری فلاں مشکل ہے تو آسان فرما دے، یا ارحم الراحمین میری فلاں حاجت ہے تو پوری فرما دے، یا ارحم الراحمین مجھے دولت کی ضرورت ہے تو عطا فرما دے۔ بس آپ نے ان الفاظ کو نہیں چھوڑنا، اور انشاءاللہ تعالی پھر دیکھیے گا اللہ کیسے غیب سے آج آپ کی مدد فرماتا ہے۔ تو دوستو اس طرح اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کریں، ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔